मसीह यस्सू में आप सब बहनों और भाइयों को बहुत बहुत सलाम। इस खूबसूरत माहौल के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद ने एक मरतबा फिर हमें यह मौका दिया कि हम प्रस्तुत करें। मेरे साथ निकालिए इब्रानियों पहला बाब उसकी 9वीं आयत। खुदावंद के कलाम में से हम तिलावत करेंगे। इब्रानियों के नाम खत उसका पहला बाब उसकी 9वीं आयत। और खुदावंद के जिंदा कलाम में यूं लिखा है, तूने रास्तबाजी से मोहब्बत और बदकारी से अदावत रखी, इसी सबब से खुदा यानी तेरे खुदा ने खुशी के तेल से तेरे साथियों की बनिस्बत तुझे ज्यादा मसा किया। आमीन। ये एक कॉमन क्वेश्चन है जो ईमानदारों की जिंदगी में भी बारहा सर उठाता है और खादमीन की जिंदगी के अंदर भी सर उठाता है कि एक शख्स को खुदा ज्यादा इस्तेमाल कर रहा है, एक शख्स को खुदा कम इस्तेमाल कर रहा है। एक शख्स उतनी खुशी से खिदमत नहीं कर पा रहा जितना दूसरा शख्स खुशी से खिदमत कर रहा है। एक ईमानदार के अंदर सब कुछ वैसा ही है जैसा दूसरे ईमानदार में है, लेकिन एक में खुशी का मेयार और है, एक में खुशी का मेयार और है। एक खुदा की बरकत को किसी और तरह से रिसीव कर रहा है, एक किसी और तरह से रिसीव कर रहा है। एक की खिदमत मौसर है, एक की खिदमत मौसर नहीं, हालांकि बिल्कुल वो उसी तरह ही काम कर रहा है जिस तरह से वो दूसरा शख्स कर रहा है। फर्क क्या है? दो बातें फर्क पैदा करती हैं। तूने रास्तबाजी से मोहब्बत और बदकारी से अदावत रखी। ये दो चीजें हैं जी ईमानदार की जिंदगी में, रास्तबाजी से मोहब्बत करना और बदी से अदावत रखना। कौन सी दो चीजें हैं जी? रास्तबाजी से मोहब्बत और बदकारी से अदावत। ये दो चीजें अगर किसी ईमानदार शख्स की जिंदगी के अंदर आ जाएं तो आप बिलीव करें उस शख्स की जिंदगी यहां से यहां आ जाती। हमने जिस चीज को प्रैक्टिस किया है वो ये, हमने अपनी दुआ बढ़ाई, हमने अपनी इबादत बढ़ाई, हमने कलाम को ज्यादा सुनना शुरू कर दिया, ज्यादा पढ़ना शुरू कर दिया, और इससे हमें यह गुमान होने लगा कि हम पहले से ज्यादा बेहतर हो गए, हम पहले से ज्यादा बेहतर जगह पर जा रहे हैं, हमने पहले से ज्यादा अच्छी सिलेक्शन कर लिया, अब हम सही रोड पर जा रहे हैं। कलाम पढ़ना बुरी बात नहीं, यह बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि खुदा का कलाम हमारी जिंदगी को बदलता है। खुदा का कलाम खुदा से हमें मुतारिफ करवाता है। खुदा का कलाम हमारी राहों के लिए रोशनी है, हमारे कदमों के लिए चिराग है। खुदा का कलाम हमें हिकमत और दानाई बख्शता है। खुदा का कलाम पढ़ना बड़ी उत्तम बात है, खुदा का कलाम सुनना बड़ी उत्तम बात है, क्योंकि इससे ईमान पैदा होता है। और दुआ करना भी अपने आप में बड़ी कमाल की चीज है। लेकिन अगर हम रास्तबाजी के भूखे और प्यासे ना हो, हम रास्तबाजी से मोहब्बत ना रखें, तो हम कभी भी इन चीजों से फायदा नहीं उठा सकते। पहला कुरिन्थियों पहला बाब उसकी 30वीं और 31वीं आयत खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। आपको समझ आ जाएगी कि असल में मैं कहना क्या चाहता हूं। पहला कुरिन्थियों पहला बाब 30वीं और 31वीं आयत, और यहां पर लिखा है, लेकिन तुम उसकी तरफ से मसीह यस्सू में हो जो हमारे लिए खुदा की तरफ से हिकमत ठहरा। ये किसकी बात हो रही है जी? यीशु मसीह की बात हो रही है। यीशु मसीह हमारे लिए क्या ठहरा जी? हिकमत ठहरा। पहली बात यानी रास्तबाजी। मेरी और आपकी रास्तबाजी कौन है जी? हमारी नेकी के काम नहीं नहीं नहीं, मेरी और आपकी रास्तबाजी यीशु मसीह है। प्रेज द लॉर्ड। और पाकीज़गी, हम पाकीज़गी में कब स्टेबल रहते हैं, हम पाकीज़गी में कब ग्रो करते हैं? जब हम खुदावंद में होते हैं। हमारी पाकीज़गी के काम बड़ी अच्छी चीज है कि हम अपने आप को देखें, भालें कि हम क्या कुछ कर रहे हैं, लेकिन जब हम मसीह में होंगे तो हम उस माकूल रास्तबाजी को, पाकीज़गी को हासिल करेंगे जो खुदा को दरकार है। यीशु मसीह क्या है जी हमारे लिए? लेकिन तुम उसकी तरफ से मसीह यस्सू में हो जो हमारे लिए खुदा की तरफ से हिकमत ठहरा। पहली बात, यीशु मसीह कौन है? यीशु मसीह मेरी और आपकी हिकमत है। यीशु मसीह मेरी और आपकी रास्तबाजी है। यीशु मसीह मेरे लिए और आपके लिए पाकीज़गी है, और यीशु मसीह मेरे लिए और आपके लिए मखलसी का सबब है। वही हमारी मखलसी है। तो जो रास्तबाजी से मोहब्बत करता है, असल में वो किससे मोहब्बत करता है जी? यीशु से मोहब्बत। रास्तबाजी से मोहब्बत करने से मुराद ये है मसीह यस्सू की मानिंद बनने की ख्वाहिश रखना। मसीह यस्सू की मानिंद बनने की ख्वाहिश रखना। अगर आपके दिल में मसीह यस्सू की मानिंद बनने की ख्वाहिश है तो फिर आप सही डगर पर है। खुदावंद मुझे इतना जोर दे कि मैं जिस पे हाथ रखूं मौजे ही मौजे हो जाए। क्या मौजे होंगे? नहीं होंगे। मौजे उस वक्त होंगे है खुदावंद जब मैं दुआ करूं तो तेरा जलाल जाहिर हो, जब मैं दुआ करूं तो तेरे यस्सू नाम से मौजे हो। मैं और भाई शायद अक्सर इस चीज पर बात करते हैं कि आज कलीसियाओं के अंदर मौजात क्यों नहीं हो रहे, क्यों नहीं मौजे हो रहे, उस तरह से खुदा वसी पैमाने पर अपने आप को क्यों नहीं जाहिर कर पा रहा। उसकी रीजन यह है कि जो जलाल खुदा को मिलना चाहिए, जिसका हकदार खुदा है, उसका क्रेडिट इंसान खुद लेना चाहते हैं।
خدا کس طرح اپنی برکت کو جاری کرے گا، خدا کس طرح اپنی قدرت کو ظاہر کرے گا، خدا کس طرح اپنی بلیسنگ کو ہمارے درمیان قدرت کے ساتھ ظاہر کرے گا، خدا کس طرح ہمیں بلیس کرے گا، جبکہ ہم خود یہ نہیں چاہتے کہ خدا اپنا جلال ظاہر کرے ہمارے وسیلے سے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے وسیلے سے کام ہو اور پھر ہم لوگوں کو بتائیں کہ دیکھیں میری دعا میں اثر ہے، فلانے کی دعا میں اثر نہیں۔ راست بازی سے محبت۔ اب ذرا آپ اپنی پریئر لائف کو چیک کریں، اپنی زندگی کو چیک کریں، ہم کس طرح سے خدا کے ساتھ چل رہے ہیں۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو کیا ہم خدا کو یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ خدا یسوع میں تیری مانند بنوں؟ نیور، ہم یہ نہیں کہہ رہے ہوتے۔ خدا میرے پاس گھر نہیں ہے، مجھے ایک بڑا گھر چاہیے۔ خدا میں چاہتا ہوں کہ میری کلیسیا بہت زیادہ بڑھ جائے۔ خادم یہ دعا کر رہا ہے میری کلیسیا بہت زیادہ بڑھ جائے اور میں جہاں کہیں جاؤں اور ایسے ہو جائے، ایسے ہو جائے، ایسے ہو جائے۔ وہ یہ دعا ہی نہیں کر رہا کہ خداوند میں تیری مانند دکھوں، میں تیری مانند بنوں۔ راست بازی سے محبت یہی ہے۔ کرائسٹ سے محبت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی مانند بننا، اس کی مانند سوچنا، اس کی مانند بولنا، اس کی مانند دیکھنا، اس کے مطابق ایکٹ کرنا۔ یہ ہماری لائف کی فرسٹ پریورٹی ہے۔ اسی لیے لکھا ہے کہ اس کو زیادہ مسا کیا گیا، دوسروں کی بنسبت اس کو زیادہ مسا کیا جس نے راست بازی سے محبت رکھی۔ تو میرا اور آپ کا ٹارگٹ یہ نہیں ہے کہ ہم کیا ہو سکتے ہیں، میرا اور آپ کا ایک ہی ٹارگٹ ہے۔ پولس کہتا ہے میری مانند بنو جیسا میں مسیح کی مانند۔ وہ بالکل ٹھیک ٹریک پہ ہے، وہ کرائسٹ کی مانند بننا چاہتا ہے، اس کا اپنا کوئی ٹارگٹ اور گول نہیں۔ جب وہ خداوند میں آ گیا تو خداوند اس کو ٹارگٹ دیتا ہے کہ بیٹا تو نے یہ کرنا۔ میں نے ایسے خادم دیکھے ہیں، میں خود اس کا وکٹم رہا ہوں، میں خود اس کا شکار رہا ہوں اس سوچ کا کہ میں بارہا خدا سے اپنی بات منوانے کے لیے دعا کرتا رہا، روزے بھی رکھتا رہا، خدا میری لائف میں یہ ہو، خدا یہ ہو، یہ ہو۔ وہ نہیں ہوا، میں نے اپنا وقت ضائع کیا۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی لائف فروٹفل ہو، اگر کوئی خادم یہ چاہتا ہے کہ اس کی خدمت فروٹفل ہو، تو اس کو راست بازی سے محبت کرنے کی ضرورت ہے، اس کو مسیح سے محبت کرنے کی ضرورت ہے۔ مسیح سے محبت، مسیح کے حضور اپنے آپ کو پیش کر دینا، اپنے آپ کو سرنڈر کر دینا اور مسیح میں رہنا، مسیح کی مانند بننے کی خواہش رکھنا۔ یہ ایک ایماندار کی سب سے بڑی خواہش ہونی چاہیے، جو کہ افسوس کی بات ہے آج مسیحیوں میں نہیں۔ ہم مسیح کی مانند نہیں بننا چاہتے، ہم ویسا بننا چاہتے ہیں جیسا ہم چاہتے ہیں۔ ہم نے اپنے کسی عزیز کو دیکھ لیا، اچھا اس کا گھر ایسا ہے، میں ہونا تو بڑا بنانا، اس میں مسیح کہاں ہے؟ کہیں ہے مسیح تو کہیں بھی نہیں ہے اس میں۔ اس نے فلاں سوٹ پہنا ہے، کھاڑی تو لے کے آئی ہے، اچھا میں بھی اتنے پہنچا، مسیح کہاں ہے؟ مسیح تو ہے ہی نہیں اس سوچ کے اندر، اس ساری بات کے اندر کہیں مسیح نہیں۔ ہاں اگر اس نے اس کا کھاڑی کا سوٹ دیکھا ہے یا کسی بڑے برانڈ کا سوٹ دیکھا ہے، خداوند میری اس بہن کو برکت دے، اس میں یسوع ہے، آپ نے اس کو دعا دی، آپ اس سے جلی نہیں، بلکہ آپ نے جیلس کے مدے کو پہلے ہی بند کر دی، آپ نے جیلس کو اٹھنے سے پہلے ہی اس کے لیے برکت مانگ لی، تو خداوند نے آپ کو بلیس کر دیا، اس کو بھی دعا مل گئی اور آپ کا بھی بھلا ہو گیا۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم راست بازی میں بڑھنے کی کوشش نہیں کرتے، ہم مسیح میں بڑھنے کی کوشش نہیں کرتے۔ متی رسول کی معرفت انجیلی بیان اس کا 5واں باب میرے ساتھ نکالیں، اس میں خداوند یسوع مسیح نے 2 باتیں کی جو بڑی اہمیت کی حامل ہیں۔ 5واں باب 6 آیت، مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں کیونکہ وہ آسودہ ہوں گے۔ آسودہ کنہوں نے ہونا ہے؟ جنہوں نے یسوع کو پا لینا ہے۔ ہم نے یہ ڈیفائن کر لیا کہ خدا کی نظر میں راست بازی کیا ہے، مسیح ہماری راست بازی، یہ ایک سٹینڈرڈ ہے۔ جب ہم مسیح میں آ جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہم نے اچھے کام کرنے، اگر ہم مسیح میں ہیں تو ہم وہی کچھ کریں گے جو مسیح کی اپنی ذات اقدس کے اندر موجود ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح نے جب مبارکبادیاں پیش کی تو اس میں راست بازی کے بھوکے اور پیاسوں کے لیے ایک کریڈٹ ہے کہ وہ آسودہ ہوں گے۔ پریز دی لارڈ۔ 6 باب میں چلیں، اس کے آخر میں اس کی 33ویں آیت، یہ وہ ورسز ہیں، آیات ہیں جو ہم سب کو زبانی بھی یاد ہیں۔ 33ویں آیت میں لکھا ہے، 33ویں اور 34ویں آیت میں، بلکہ تم پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو۔ پہلے ہم نے کس کی تلاش کرنی ہے جی؟ خدا کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرنی ہے، تو یہ سب چیزیں بھی تم کو مل جائیں گی۔ اس سے پیچھے ذکر کیا ہے؟ تم روٹی کی فکر نہ کرنا، کپڑے کی فکر نہ کرنا، گھر کی فکر نہ کرنا، کیا کریں گے، کیا ہوگا۔ تم نے صرف ایک ہی کام کرنا ہے، راست بازی اور بادشاہی کی تلاش کرنی ہے، تو یہ سب چیزیں تم کو مل جائیں گی۔ پس کل کے لیے فکر نہ کرو، کیونکہ کل کا دن اپنے لیے آپ فکر کر لے گا، آج کے لیے آج ہی کا دکھ کافی۔ جو مسیح یسوع میں ہے اس کی فکر یہ نہیں کہ میں روٹی کہاں سے کھاؤں، وہ تو اس بات سے خوش ہے کہ خداوند نے مجھے پرووائڈ کرنا۔ جب ایک ایماندار کے پاس چیزوں کی کمی آ جاتی ہے تو وہ اس بات کے لیے خوشی مناتا ہے، شکر گزاری کرتا ہے کہ خداوند اب میرے پاس نہیں ہے، اب تو مجھے مہیا کرنے والا ہے۔ پریز دی لارڈ، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تو نے مجھے اتنے سالوں میں بھوکا نہیں مرنے دیا، تو نے اتنے سال میری ضرورتوں کو پورا کیا، تو وفادار ہے، تو آج بھی کرے گا۔ پریز دی لارڈ۔ تو پہلی چیز روحانی طور پر گرو کرنے کے لیے یہ ہے کہ ہم مسیح یسوع سے محبت کریں، مسیح یسوع کی مانند بننے کی خواہش اپنے اندر رکھیں، مسیح یسوع میں جئیں،
मसीह यस्सू में चलें फिरें और मसीह यस्सू को अपनी जिंदगी में उतार लें। और पौलुस कहता है उसको खत्म तालीम मिलती कि उसको पहन लो, मसीह यस्सू को पहन लो। जब हम कोई लिबास जेब तन कर लेते हैं तो हमारा जिस्म छुप जाता है। पौलुस इससे इसको तशबीह देता है, खुदा का खादिम इससे इसको तशबीह देता है कि हमने मसीह को पहन लेना है। जब हम पहन लेंगे तो फिर हम नजर नहीं आएंगे, मसीह नजर आएगा। तो रूहानी तरक्की और खुदा के हजूर मकबूलियत की बुनियादी जो कड़ी है वो ये है कि हम क्राइस्ट के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करें, हम क्राइस्ट से मोहब्बत करें और उसकी मानिंद बनने की ख्वाहिश अपने अंदर रखें। ठीक है जी। अगर आप रूहानी खुशी से खाली हैं तो इस चीज को अपनाएं। अपनी दुआओं को चेक करें, अपनी दुआओं का धारा मसीह की तरफ लेकर, खुदावन तू मेरे अंदर से जाहिर हो। जब खुदावन जाहिर होगा तो मौजूद आप ही होने, जब खुदावन जाहिर होगा तो जरूरतें तो खुद पूरी होनी है। लेकिन हम उलट तरीके से पकड़ रहे हैं। हम यीशु को नहीं लेना चाहते, हम मौजूद को लेना चाहते, हम बरकत को लेना चाहते हैं, लेकिन हम यीशु के बगैर भी जीने की ख्वाहिश रखते हैं अपने अंदर कि यीशु ठीक है, बस इतवार को मिल तो आते हैं यीशु। और उससे अगली बात बड़ी खास है, और बदकारी से अदावत रखी। रास्तबाजी से मोहब्बत और बदकारी से अदावत। हमारे यहां पर यह है कि गुनाह से भी हम नफरत नहीं करते, हम गुनाह से नफरत नहीं करते। हमारे अंदर गुनाह के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर मौजूद है। कोई बात, सारी दुनिया जहां कर रही है तो अगर मैंने भी आज कर लिया तो क्या हो गया। हम अपने आप को जस्टिफाई करते हैं, हम अपने आप को इजी करते हैं। अगर हम ये कहें कि ओह ये मेरे से क्या हो गया, ये चीज हमें खुदावंद के हजूर लेकर जाएगी ताकि हम तौबा करें। लेकिन अगर हम ये कहेंगे कि सब कर रहे हैं, मैंने भी कर लिया, तो कौन सी बड़ी बात हो गई, कौन सा पहाड़ टूट पड़ा है। इससे क्या होगा, शैतान हमारे दिल को मजीद मुलायम करेगा गुनाह के लिए। वो हमारे अंदर फ्लेक्सिबिलिटी पैदा करेगा गुनाह के लिए ताकि हम गुनाह की तरफ जाएं। जब नातन नबी आया दाऊद के पास, उसने कहा भी तूने ये गुनाह किया है, उसने कहा मुझसे गुनाह हुआ। और फिर ज़बूर 51 के अंदर हम पढ़ते हैं कि किस तरह उसने दुआ की, उसमें वो खुदा के हुजूर ताइब होता है, वो इस चीज का इकरार करता है कि मैं उस पाक रूह से जुदा हो चुका हूं, मैं उस पाक रूह से जुदा हो चुका हूं जो मुझ पर ठहरता था। उस पाक रूह के साथ अब मेरी रफाकत टूट चुकी है। वो खुदा के हुजूर रोता है, चिल्लाता है, क्योंकि गुनाह की वजह से उसकी लाइफ में ये चीज हुई, गुनाह की वजह से ऐसा हुआ। मेरे अजीजों, अगर हम गुनाह से दावत नहीं रखेंगे, हम रूहानी तौर पर बढ़ नहीं पाएंगे। ये वो लीकेजेस हैं। आपने कोई बाल्टी देखी होगी जिसके अंदर क्रैक होता नीचे। हमारे जमाने में सिल्वर की बाल्टियां होती थी, उनका पैंदा लोग बदलवाते थे बार बार। अब तो प्लास्टिक की बाल्टियां आ गई, सिल्वर की बाल्टियां आपने कम पेशी देखी होंगी। लेकिन जब हम छोटे थे प्लास्टिक की चीजें नहीं होती थी ज्यादा, उस वक्त सिल्वर की, स्टील की, पीतल की चीजें आपने देखी हैं। तो सिल्वर की बाल्टी का पैंदा गल जाता था, लोहा गल जाता था, उसके अंदर से पानी रिसता रहता था। ये बिल्कुल ऐसा ही है, गुनाह से मोहब्बत करना लीकेज है। और जितनी ज्यादा चीजों में आप अपने आप को इन्वॉल्व करते जाएंगे, लीकेज बढ़ती जाएगी। ठीक है जी। इधर चर्च में आए, हालेलुया हालेलुया, पाक रूह दा मसा छाया है, हालेलुया दा कोर्स गाया जा रहा है, अखा चो अथरू निकल रहे, रीफिल हो रहा बंदा। लेकिन बाहर जाके सिगरेट ला ली, बाहर जाके गालां कड्डियां, बाहर जाके मार कुटाई शुरू कर देती, नफरत हसद अपने दिल में रखी। क्या लीकेजेस हुण काम कर रही हैं, वो जी फीलिंग करके ऐसी सारा निकलना शुरू हो गया। चलो जी, कहता पता नहीं अज दा कलाम की सी, अच्छा सी, वैसे बड़ा खाली हो गया। वो गुनाह से अदावत रखना बहुत जरूरी है, गुनाह को अपनी लाइफ में पहचानना बहुत जरूरी है। लिखा है जो अपने गुनाहों को तर्क करता है, पहले तो मानता है अपने गुनाह को कि जी मेरे से गुनाह हुआ है, मैं गुनाहगार हूं, मेरे अंदर ये चीजें हैं। पहले तो आइडेंटिफाई करें कि आपके अंदर कौन कौन सी चीजें हैं। अगर हम आइडेंटिफाई नहीं करते तब तक हम दुआ नहीं कर सकते। जब तक हम ये नहीं कहेंगे कि मैं बेतकाद हूं, हमारी बेतकादी का इलाज नहीं होगा। पहले वो रसूलों के सामने खड़ा हुआ था जिसका बच्चा बीमार था, आपको याद है? वो सर जी तुसी भी दुआ करो, पतरस साहब तुसी भी आ जाओ। वो सारे दुआ कर रहे, मौजा हो नहीं रहा। यीशु आया तो कहता भी तेरे शागिर्दों ने तो दुआ कर ली, इनसे तो नहीं निकली। यीशु ने कहा अच्छा, तो उसे अगर तू कुछ कर सकता तो कर। यीशु ने कहा भी क्या अगर? जो इत्काद रखता है, यीशु ने पता सी इत्काद नहीं रखता, जो इत्काद रखता उसके लिए, मेरी बेतकादी के लिए दुआ करे, मेरी बेतकादी जाती रहे। समझ आई आपको क्या हुआ? यीशु ने उसको बताया कि ये चीज ईमान से निकलनी है, दुआ से निकलनी है। दुआ तो ये कर रहे हैं लेकिन तेरा ईमान नहीं। उसने कहा खुदा मेरी बेतकादी का इलाज कर। जब उसकी बेतकादी का इलाज हुआ, मुंडा ठीक हो गया। जब तक हमें हमारी कमजोरी का, हमारे गुनाह का पता नहीं चलेगा, जब तक हम आइडेंटिफाई नहीं करेंगे कि हमारे अंदर ये कमजोरी है, उतनी देर तक हम उसके लिए खुदा के ज़रूर तौबा नहीं करेंगे। और जब तक हम खुदा के ज़रूर तौबा नहीं करेंगे, हमारा मामला हल नहीं होगा। बेशुमार ईमानदारों को मैंने देखा है, इस इबादत से जाओ, उस इबादत से निकल, उधर वो बातों में मसरूफ हैं, लेकिन उसके साथ साथ वो गुनाह में भी उसी तरह से इन्वॉल्व हैं, क्योंकि गुनाह उन्हें बुरा नहीं लगता। शैतान कहता तू इन्नी दुआ करन डे, हुण तू इजी नहीं होना, हुण तू ड्रामा वे। हमारे जमाने का स्टेज ड्रामा कुछ और था,
آج کے زمانے کا سٹیج ڈرامہ کچھ اور ہے. اس کو آپ انٹرٹینمنٹ کہہ سکتے تھے, حالانکہ اگر آپ اس کو ببلیکل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو وہ بھی ٹھیک نہیں تھا. لیکن وہ ڈرامہ اور آج کا ڈرامہ زمین آسمان کا فرق. اس میں لچر گانے ہیں, بےہودہ جھکتے ہیں. آپ اس کو انٹرٹینمنٹ کے طور پہ اگر لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ گناہ سے لو کر رہے ہیں, اس نقطۂ نظر سے کہ چلو یار ہوں میں دعا تے کر رہا ہوں, میں سیمینار بھی اٹینڈ کر رہا ہوں اور میں ذرا اپنے مائنڈ کو تھوڑا ریلیکس کراں اور جھکتے سن لوں اور گانے سن لوں. اس سے کیا ہوگا, جو کچھ ہم سن کے آئے تھے صبح اس کو شیطان بڑے آرام سے جگتوں کے اندر امیزش کر کے اس کو بھلا دے گا, اور جگتاں یاد رہ جان گیا تو کلام بھول جائے گا. یہ بڑا سینسیٹیو معاملہ ہے, ہم نے اس کو ایزی نہیں لینا. آج ایماندار اس بات سے پریشان ہے, مجھے سینکڑوں فون آتے ہیں اس چیز کو لے کے کہ سر ہم دعا بھی کرتے ہیں لیکن اس طرح سے کوئی بات بن نہیں رہی. بات اس لیے نہیں بن رہی کیونکہ لیکیجز بہت زیادہ ہیں. ہم لیکیج کو روکتے نہیں بلکہ لیکیج کو بڑا کرتے جا رہے ہیں. کئی لوگوں کی تو ایسی بھی حالت ہے کہ جیسے وہ کلام سن کے جاتے ہیں گیٹ سے باہر جاتے بھول جاتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کی لائف میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کلام کو ٹھہرنے ہی نہیں دیتی. جیسے کرائسٹ نے کہا پتھریلی زمین پہ گری, پتھریلی زمین ہے یہ, سخت دل لوگ. جب کلام آتا ہے شیطان اتو ہی نظر آ جاتا, چک لو بھائی ایتھے کی فائدہ ہے, رڑا میدان ہے, سخت زمین ہے, پتھریلی زمین ہے. چلو جی, دو چیزیں آپ نے کرنی ہیں. پہلا کام کیا کرنا ہے, راست بازی سے. اور راست بازی کون ہے, یسوع مسیح. ہم نے دعا کرنی, خداوند مجھے اپنی مانند بنا, خداوند میرے اندر سے نظر آ. یہ ہماری خواہش ہونی چاہیے. باقی فریج وغیرہ یہ کوئی چیز نہیں ہے, ساری آپ کے پیچھے پیچھے آئیں گی, میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں. آپ یسوع کا پیچھا کریں, یہ چیزیں آپ کا پیچھا کریں گی. اگر آپ ان چیزوں کا پیچھا کریں گے تو نہ تو چیزاں لبنیاں جاتے نہ یسوع لبنی. کرائسٹ کو فالو کریں, یہ ساری چیزیں آپ کے پیچھے خود آئیں گی. روٹی کے لیے فکر مند نہ ہو, کل کیا کھائیں گے, شادی آ گئی ہے, پیسے کتھوں آن گے, نیوندرا کتھوں پاواں گے, یہ وہ فلانے مسئلے. آپ یسوع کو فالو کرتے ہیں, یہ ساری چیزیں آپ کے پیچھے آئیں گی کیونکہ یہ اصول مقرر کر دیا ہے. یہ اصول میرا نہیں ہے, یہ کرائسٹ نے اصول مقرر کیا. پہلے تم اس کی راست بازی اور اس کی بادشاہی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں تم کو مل جائیں گی. یہ ڈیفینیٹلی بات ہے. اور آگے جو جملہ لکھا تھا کہ آج کے لیے آج ہی کا دکھ کافی ہے, کل کے لیے فکر نہ کرو گے کل کیا ہوگا, کل کا دن اپنے لیے آپ فکر کر لے گا. یہ کام خدا کا ہے کہ کل کیا ہونا ہے. میرا کام آج کے لیے یہ ہے کہ خداوند مجھے پتا ہے تو آج بھی مجھے سنبھالے گا, کل بھی سنبھالے گا, پرسوں بھی سنبھالے گا, جب تک میں زمین پر ہوں سنبھالے گا, اور ابدیت میں تو ویسے ہی میں تیرے ساتھ ہوں. تو دلیری ہے ایک ایماندار کے پاس. اور دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے, آپ نے گناہ سے دعوت رکھیں. گناہ کے لیے اپنے دل میں سافٹ کارنر نہ رکھیں, گناہ گار کے لیے سافٹ کارنر رکھیں. کیونکہ اگر آپ اس سے نفرت کرنی شروع کر دیں گے تو پھر اس کو کون کلام کی بابت بتائے گا. ایسا نہ کہیں نہیں میں نہیں اپنی اس بھن ملتا ہوں, میں ہن بپتسمہ لے لیا, میں ہن توبہ کر لی, میں انہوں دے گھر بھی نہیں جاتا. نہیں, آپ ان کے گھر ضرور جائیں لیکن آپ ان جیسے کام نہ کریں. آپ ان کو مسیح کی بابت اگر تعلیم ہی نہیں دیں گے, آپ ان کو بتائیں گے نہیں کہ حقیقی راستہ کون سا ہے, تو وہ توبہ کیسے کریں. ہم نے دنیا میں رہنا ہے لیکن دنیا جیسا بننا نہیں ہے. پریز دی لارڈ. سو ہم نے گناہ سے عداوت رکھنی. اور جب آپ ان دو چیزوں پر پریکٹس کریں گے, اس کے لیے دعا کریں گے, آپ کی اسپرچل لائف چینج ہو جائے گی. آپ ایک تبدیلی کو فیل کریں, آپ کو محسوس ہوگا خود, اور آپ کے آس پاس جو لوگ ہیں وہ آپ سے برکت پائیں گے, وہ آپ سے برکت پائیں گے. آپ کی ایک عام سی بات ان کے لیے بڑی خاص ہو جائے گی. آپ عام ہی باتیں کر رہے ہیں, وہ کہیں باجی تو ایتھے ہی بیٹھی رہ, تیریاں گلاں نال تے مینوں بڑی تسلی مل رہی. ریزن کیا ہے, کیونکہ وہ مسیح یسوع میں بڑھ رہی ہے وہ بہن, اور وہ گناہ سے دعوت رکھتی. جب ایک بہن چگلیاں کرنے آتی ہے اور وہ چگلیاں کرنی ایک دم سے چھوڑ دے, وہ یسوع کی بابت بتانا شروع کر دے, تو دوسری کے لیے اجبے کا باعث ہوگی کہ نہیں. دوسرے کے لیے وہ حیرانگی کا سبب ہو جائے گی کہ باجی پہلے تے آندی سی محلے دیاں رپورٹاں لے کے آندی سی, ہن پولوس دے بارے دس رہی, یوحنا دے بارے دس رہی, پترس دے بارے دس رہی. باجی رپورٹاں دے, کہندی بہن میریاں رپورٹاں ہن ہے نہیں, میریاں رپورٹاں ہی بدل گئی ہیں کیونکہ اب میں مسیح میں بڑھ رہی ہوں, اب میں مسیح میں گرو کر رہی ہوں, اب میری رپورٹیں چینج ہیں. آمین. اس سے کیا ہوگا, ہم ایک سٹینڈرڈ بنا لیں گے لوگوں کی نظر میں کہ یار اس کے سامنے فضول بات نہ کرنا, یہ میں ٹوک دے گا, یہ بہن اس چیز کے وہ اچھا نہیں سمجھتی. اور جب لوگ آپ کے سامنے ان چیزوں کو کرنا چھوڑیں گے, آہستہ آہستہ ان کے ذہن میں خود بات آئے گی کہ ہم بھی اسی معیار کو اپنائیں. جو مسیح کا سٹینڈرڈ ہے, جو مسیح کا معیار ہے, وہ لوگوں کو ہلاتا ہے, ابھارتا ہے. لیکن جب ہم کم تر سطح پر آ کر کام کرتے ہیں, لوگوں کے دل ہلتے نہیں ہیں کیونکہ ہم مسیح سے محبت نہیں کر رہے ہوتے. ہمارے ذہن میں یہی چیز ہوتی ہے کہ میں لوگوں کو یہ دکھاؤں کہ دیکھو میں کیسا زبردست خادم ہوں, میں لوگوں کو یہ بتاؤں کہ میں کتنی دعا گو بہن ہوں, میں کتنا دعا گو شخص ہوں. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق یہ پڑتا ہے کہ وہ آپ میں مسیح کو کتنا دیکھتے ہیں. آمین. جب آپ یہ بتائیں گے کہ میں اتنی دعا کرتی ہوں اور اس کے بعد آپ ایپ جو یہاں شروع کر دیں گی, تو اس کا کیا امپیکٹ ہوگا بتائیں مجھے. کوئی اچھا امپیکٹ ہوگا. یار پہلے تو انہیں بڑیاں شیخیاں ماریاں, میں مارننگ دی میٹنگ چ بھی جانی ہاں, میں شام دی میٹنگ چ بھی جانی ہاں, میں فلانے سیمینار چ بھی جانی ہاں, میرے بچے بھی سنڈے سکول جاندے نے, اسی گھر چ بھی مذہبہ بنایا ہے. یہ سارا لیکچر دینے کے بعد آ گئی اپنی لائن.
उससे क्या होगा? वो कहेगी नहीं ये रियाकार है, ये रियाकार है, ये 50-50 है। फिर ऐसे लोग कहते हैं ओ भाजी अज दियां दुआवां दा की फायदा, इससे लोगों को नुकसान होता है। लेकिन वही बहन जब अपने अंदर से क्राइस्ट को आप ना बताएं लोगों को, ये वैसे ही गलत बात है कि मैं इतने घंटे दुआ करती हूं, ये बताना नुकसानदेह चीज है। क्राइस्ट ने तो एक कहा तू अपनी कोठरी में जा, पोशीदगी में दुआ कर। तो जो काम आपने पोशीदगी में किया है खुदा के साथ, लोगों को बताने का उसका क्या मकसद? नेवर, ये ना बताएं, ये आपका सीक्रेट मैटर है। जो कुछ आपने खुदावंद के साथ टाइम स्पेंड किया है, यीशु ने अपने शागिर्दों को ये नहीं कहा देखो मैं सारी रात दुआ करना। क्राइस्ट का कामों से नजर आ रहा था कि इस पर खुदा का हाथ है, तूफानों को थमा रहा है, शागिर्द घबरा रहे हैं। मैनिफेस्टेशन इसको कहते हैं, ज़हूर, खुदा की कुदरत का ज़हूर हमारे वसीले से हो, बजाय इसके कि हम शेखियां बगाड़ते रहे, मैं ये करता हूं, मैं ये करता हूं, मैं ये करता हूं। भाई तू करता है तो हमें उससे क्या फायदा हो रहा है? जब हम मसीह में तरक्की करेंगे, जब हम मसीह में बढ़ेंगे, तो उससे हमें यह फायदा होगा कि लोग उससे फायदा उठाएंगे। ये सबसे बड़ी चीज है। लोगों को जब हमारे अंदर से क्राइस्ट नजर आना शुरू हो जाएगा तो फिर बात बनेगी। और यही हमारी ड्यूटी है जमीन कि हम अपनी जिंदगी से मसीह को दिखाएं, लोगों को नजर आए। स्तिफनस के ताल्लुक से लिखा है उसका चेहरा फरिश्ते का सा था। जब उस पर अदालत में केस चल रहा था वो आराम से ही खड़ा था। लूका ने जब उस अपने रसाले को, अमाल की किताब को तहरीर किया, तो उसने जब लोगों से बातचीत की होगी, उसने कहा जब स्तिफनस कटहरे में खड़ा था, कुछ ऐनी शाहिदीन भी वहां पर थे जो अदालत में थे, उन्होंने कहा सर उसका चेहरा ऐसे था जैसे एक फरिश्ते का होता है। और उसने जब दुआ की, उसने कहा खुदावंद ये गुनाह इनके जिम्मे ना लगाना। ये दुआ तो यीशु मसीह ने सलीब पर की थी, हाँ जी, ये दुआ तो क्राइस्ट ने की थी सलीब के ऊपर, क्या बाप इनको माफ कर। ये नहीं जानते क्या करते हैं। स्तिफनस पत्थर खाते हुए ये दुआ कर, उसको पत्थर पाड़ रहे हैं, उसको पता है कि अब मैंने बचना नहीं, मैंने मर जाना है, लेकिन वो कहता है कि ये गुनाह इनके जिम्मे ना लगाना। इसका मतलब है कि क्राइस्ट की पर्सनैलिटी उसके अंदर आ चुकी है। ये बहुत बड़ी बात है। सो मेरे जीजो, मेरा और आपका टारगेट मालदार होना, बड़ा बिजनेसमैन बनना, अच्छी नौकरी हासिल करना नहीं, बल्कि मसीह की मानंद बनना है। और जब हम मसीह की मानंद बनते जाएंगे, मसीह को अपनी लाइफ का टारगेट बना लेंगे, मसीह में रहेंगे, तो ये सारी चीजें आपके पीछे आएंगी। ये सारी चीजें आपके पीछे आएंगी। आप कंगाल भी होंगे लेकिन आप सबसे ज्यादा दौलतमंद होंगे। पतरस के ताल्लुक से लिखा है पतरस गुजरता था तो लोग अपनी चारपाइयां उसके आगे बिछा देते थे। लाएं किसी दुनिया के बड़े से बड़े बिजनेसमैन को, भाई जरा अपना साया ते पाओ, वो गरीब आदमी को जाएगा भी नहीं, कहेगा मैंने तो बो आ रही, पहले तो स्प्रे करो हैं जी, एदियां बगलां फ्रेश करो, फिर मैं ते कोल जावा, बड़ी बो आ रही। बिजनेसमैन तो यह कहेगा, बिजनेसमैन को तो स्मेल आएगी, उसके पास दौलत है लेकिन उसके पास ये अथॉरिटी नहीं। पतरस जब गुजरता है, लोग अपनी चारपाइयों को, ये इमेजिन करें इस वाक़े को, एक आदमी गुजर रहा है, लोग उसको देख के चारपाइयां बाहर ला रहे हैं, बुजुर्ग औरतें बाहर ला रहे हैं अपनी माओ को, अपने बेटों को, अपनी बेटियों को। कोई अंधा है, कोई लूला है, कोई लंगड़ा है, कोई बीमार है, किसी को बुखार है, किसी की रीढ़ की हड्डी के मोरे हिले हुए हैं, किसी की टांग ही नहीं है, लेकिन जहां जहां से वो गुजर रहा है, जिस जिस पर साया पड़ रहा है, शिफा पा रहा है। हालेलुया, आमीन। मेरे अजीजों, खुदावंद की कुदरत को अपनी जिंदगी में एक्सपीरियंस कीजिए। क्राइस्ट अगर आप में है, क्राइस्ट अगर आप में है, तो हम इन कामों को देखेंगे। इसके लिए कीमत चुकानी पड़ेगी। आपको यीशु को सिलेक्ट करना पड़ेगा और दुनिया को नो कहना पड़ेगा। लेकिन अगर तुसी कहोगे दुनिया भी आ जाए तो यीशु भी आ जाए, तो फिर तुसी खिसारे चो। और हमने अभी तक खिसारा ही उठाया है, क्योंकि हमने अपने अंदर इस चीज का फैसला नहीं किया कि यीशु सबसे उत्तम चीज है। मसीह में मैंने पाया है एक मोती बेशबहा, वो लाखों में प्यारा है, उस जैसा और कहा। जिसको ये पता चल गया कि यीशु से कीमती और कोई नहीं। अनसमल का गीत मुझे याद आता है हमेशा, आंखों को बंद कर लूं, यीशु तुझे जाने ना दूं। आमीन। जब एक ईमानदार आंखें बंद कर लेता है, यीशु के साथ उसकी तार मिल जाती है, फिर उसका दिल नहीं करता मैं किते जावां। लेकिन साड़ी तार मिलती नहीं, साड़ी तार साडा तो यह माहौल है। जब तार ही नहीं मिली, पट्ठे ते आपे ही आकड़ने। शैतान तो प्रैशर पांदा, कहंदा ओए उठ कल कर ले दुआ, कहंदा आहो वैसे कह दे सही रहा, कल ही कर। लेकिन जिसकी तार मिल गई, जिसका कनेक्शन यीशु के साथ है, तो कहता खुदावंद बस भरी जा मैनू, हालेलुया, अपना मसाऊं डेली जा। और फिर जब वो बाहर जाता है, वो बात करता है, वो दुआ करता है लोगों के लिए, लोग बरकत पाते हैं। सो आइए हम बाइस से बरकत लोग बन जाए। अपनी आंखों को बंद करें। हम बाइस से बरकत अपने किसी काम से नहीं बन सकते, यीशु हमें बाइस से बरकत बना सकता है। हालेलुया, हालेलुया। खुदा हम तुझसे दुआ करते हैं कि हम तेरे बेटे यीशु से मोहब्बत कर सकें, तेरे बेटे यीशु की मोहब्बत से भरे हुए। हम तेरे बेटे यीशु की मानंद बनने की ख्वाहिश रखते हैं अपने दिल। तुझसे मिन्नत करते हैं कि खुदावंद ये तू कर सकता है कि हम तेरे बेटे यीशु में रहें। खुदावंद हमें घेर ले, हमें कवर कर ले,
اور دنیا ہم پر غالب نہ آئے، بلکہ ہم مسیح یسوع کے وسیلہ سے، اپنے ایمان کے وسیلہ سے دنیا کو مغلوب کر، اور خداوند گناہ ہمیں لبھا نہ پائے، بلکہ خداوند خدا ہمارے پاس اس سے بہتر امید ہے۔ ہم یہ بات جانتے ہیں کہ خداوند تو اپنے لوگوں کو برکت بخشتا ہے۔ سو خداوند ہم دعا کرتے ہیں کہ نہ تو ہم اپنی شیخی ماریں بلکہ ہم مسیح میں رہیں، اور دوسری بات یہ کہ ہم خداوند گناہ سے نفرت کریں، گناہ کے لیے ہمارے دل میں کوئی سافٹ کارنر نہ ہو۔ اپنی ساری کلیسیا کے لیے تجھ سے برکت کی دعا کرتا ہوں، اور خداوند ان تمام بہنوں بھائیوں کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں جو اس پیغام کو یوٹیوب کے تھرو، فیس بک کے ذریعے یا واٹس ایپ کے تھرو سنیں گے۔ خداوند ان پر بھی تیرا ہاتھ پڑے، ان پر بھی تیرا فضل ہو، ان کے گھرانوں پر، ان کی خدمت پر تیری برکت چاہتے ہیں، ان کی شخصی زندگی پر تیری برکت چاہتے ہیں۔ منت کرتے ہیں خداوند تو اپنا ہاتھ بڑھانا، اور خداوند اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو چھو کے کثرت کی برکت دینا، تاکہ ہم تیری ستائش کریں اور تیرے نام کو عزت اور جلال دیں، یسوع کے زندہ، قادر، ابدی اور جلالی نام کے وسیلہ سے، آمین۔